अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। बड़ी ताज़ा तरीन ख़बरें हैं यहाँ से इस्लामाबाद से आपके लिए। इमरान खान साहब सैलाब ज़दगान की हालत को देखने के लिए निकल पड़े हैं दौरों पर, लेकिन इसकी एक बुनियादी वजह ये बताई जा रही है कि एक बड़ी अहम मुलाकात हुई है इस्लामाबाद में। कहाँ पर हुई है ये मैं नहीं आपको बता सकता, मेरे पास अभी इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जो समझदार लोग हैं, मामलात पर नज़र रखने वाले लोग हैं, वो कहते हैं कि बड़ी अहम मुलाकात। और उसके बाद खान साहब ने टाइम दिया है सारी सूरत हाल को बेहतर करने का, और अगले चंद दिन हमें सियासत नहीं आवाम की खिदमत नज़र आएगी, क्योंकि जो सैलाब ज़दगान की जो हालत है, पूरा एक पाकिस्तान का बड़ा हिस्सा इस वक्त पानी में डूबा हुआ है। और जो तबाहकारियाँ मैं आपको बताऊं, 1000 अरब रुपए से ज़्यादा की तबाहकारियाँ हैं। 80 लाख मवेशी जो हैं वो मारे गए हैं, बह गए हैं। इसके अलावा जो फसलें थीं, सब्जियां थीं, वो सारी की सारी वो बह गई हैं। गंदम जो पड़ी थी बाहर गोदामों में पड़ी थी, ओपन गोदाम जो थे, कवर थी वो, लेकिन इतनी शदीद बारिश आई है कि वो सारी गंदम वो भी पानी में बह गई है। माहिरीन ये कहते हैं कि अगर फौरी तौर पर मदद नहीं आएगी तो आने वाले चंद हफ्तों में पाकिस्तान में खाने के लिए सब्ज़ी नहीं मिलेगी, पीने के लिए आपको दूध नहीं मिलेगा, और गोश्त को तो आप भूल ही जाएं। जो बचा कुचा जानवर है वो सारा अफ़गानिस्तान स्मगल हो जाएगा। एक बड़ी गंभीर सूरत हाल। शहबाज शरीफ वापस आए हैं ये कहकर कि वो फ्लड ज़दगान की मदद के लिए जाना चाहते हैं और इसीलिए वो लंदन नहीं गए, लेकिन ख़बरें ये हैं कि बड़े भाई ने कहा कि अभी मेरे पास मत आओ, मेरे पास बात करने के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि जो इस्लामाबाद में जो अहम मुलाकातें और जो गुफ्तगू हो रही है, भाईजान को वहाँ पर ख़बर थी, उन्होंने शहबाज से कहा कि जाके नज़र रखो वहाँ पर, सूरत हाल जो है वो बड़ी गंभीर है। ये सारे मौज़ूआत मेरे आज के वीलॉग में हैं, आपके साथ हम शेयर करेंगे। सबसे पहले फ़्लड की बात करते हैं। एक थ्योरी यहाँ पर चल रही है पाकिस्तान में, साइंटिफिकली मैं उसे प्रूव नहीं कर सकता, लेकिन आपसे बात करना ज़रूरी है। जिन लोगों से भी मेरी बात हुई है, समझदार लोग जो हैं, वो कह रहे हैं कि कुछ ना कुछ, जो इस दफ़ा का मौसम इतना गैर मामूली तौर पर तब्दील हुआ है, तो हो सकता है कि कोई टेक्नोलॉजी एक्सपेरिमेंट कहीं हुआ हो। पाकिस्तानी जो सोसाइटी है, ये इसमें कंस्पिरेसी थ्योरीज बहुत तेज़ी से फैलती हैं, मुझे और आपको पता है, लेकिन क्योंकि बहुत सारे पाकिस्तानी अब इस पर यकीन करने लग गए हैं, तो इसलिए मैं इसको डिस्कस कर रहा हूँ। मैं ज़ाती तौर पर, मेरे पास इसका कोई एविडेंस नहीं है कि मैं इस पर यकीन करूँ। मुझे पता है ये मेरी बात सुनकर बहुत से हमारे दोस्त कहेंगे, बड़े बड़े अलकाबात से मुझे नवाजेंगे, बड़ी गुफ्तगू करेंगे, और देखो जी इसको क्या हो गया। लेकिन लोग ये सवाल कर रहे हैं, अप्रैल में जितनी गर्मी इस दफ़ा पड़ी है, पिछले 50 साल में पाकिस्तान में अप्रैल में इतनी गर्मी नहीं पड़ी। और जो चीज़ मई जून में पक कर तैयार होनी थी, वो अप्रैल में पक कर तैयार हो गई। उसके बाद जो मई के एंड में और जून में, फिर जुलाई में ये जो बारिशों का सिलसिला और ये जो तूफ़ान है, ये अमूमी तौर पर ये सारा सिलसिला अगस्त सितंबर में होता है, लेकिन ये इतनी तेज़ी से शुरू हुआ। और मैं आपको बताऊं कि ये शहरों के शहर बह गए हैं इसमें। सवात, कालाम, इधर वो होटल जो पता नहीं कितनी दिहाइयों से कायम थे, वो बह गए हैं। और अगर आप बलूचिस्तान में जाएं तो वहाँ पर आपको मैदान नज़र नहीं आता, ऐसा लगता है कि ये पूरा बलूचिस्तान दरिया बन गया। और 1000 से ज़्यादा वो अमवात हैं जो रजिस्टर्ड हैं, लेकिन इसके अलावा कितने लोग मर गए पाकिस्तान में कोई डेटा नहीं रखता। कितने लोग लापता हुए, कितने लोगों के घर उजड़ गए, कुछ नहीं पता। लोगों के पास रहने के लिए जगह नहीं है, खाने के लिए खुराक नहीं है, पीने के लिए पानी नहीं है। पानी के अंदर डूबे हुए हैं, पर पीने के लिए उनके पास पानी नहीं है, और ना ही उन्हें कोई पानी देता हुआ हमें नजर आता है। शहबाज शरीफ साहब आज गए हैं, 3 जगहों पर कारपेट बिछे हुए हैं, ठकाठक गए हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं, तकरीरें की हैं और निकल आए। खान KPK में था, DI खान में भी गया, पानी में गया, लोगों को मोबिलाइज कर रहा है, अपनी पार्टी को मोबिलाइज कर रहा है। और मैंने आपको बताया, बड़ी अहम मुलाकात, आप यकीन कीजिए, बहुत अहम मुलाकात। और खान इस वक्त पाकिस्तान के लिए, खान ने ये कहा है अपने करीबी साथियों से, मेरी कोई ईगो नहीं है। मैंने अगर ये कहा कि पहले तारीख का ऐलान करें और फिर मैं मुज़ाकरात करूंगा, तो वो सिर्फ इसलिए था कि इंतखाबात को यकीनी बनाया जाए, कोई आदमी टाइम बाय ना करे। लेकिन अगर ये किसी की ईगो का मसला है,
تو میں یہ نہیں کہتا، میں یہ کہتا ہوں کہ آپ الیکشنز کے بندوبست کے لیے، یہ انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا، اور یہ میں آف دا ریکارڈ جو ان کی گفتگو ہے میں یہ وہ آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کر رہا ہوں، آپ کو یہ بتانے کے لیے کہ یہ جو میڈیا ایک پورٹرے کر رہا ہے نا، خان کہتا ہے جی تاریخ دو پھر بات کروں گا، خان کی کوئی ایگو ہے، خان کوئی سختی سے بات کر رہا ہے، قطعی طور پہ غلط ہے، بالکل کسی طرح۔ کل آپ نے دیکھا اس نے سرنڈر کیا اپنے آپ کو سسٹم کے سامنے، انسداد دہشت گردی کی عدالت میں وہ گئے، اور میں آپ کو بتاؤں دیکھیں پولیس نے کہا کہ آپ کی گاڑی اندر نہیں جائے گی، ورکرز تھے وہاں پر بے پناہ، غصے میں تھے، وہ چاہتے تھے کہ خان گاڑی میں اندر جائے، لیکن خان گاڑی سے اتر آیا، اس نے کہا کوئی ایگو نہیں ہے، جھگڑا نہیں کرنا یہاں پہ، سسٹم کے اندر رہ کر عدالت میں جا کر اپنی بیل کرائی، پھر ایف8 کچہری میں بھی گیا۔ تو خان نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اگر انتخابات کے لیے میننگ فل ڈائلاگ یہ کرنا چاہتے ہیں، ٹائم بائی نہیں کرنا چاہتے، تو بالکل آپ بیٹھ جائیں ان کے ساتھ مذاکرات کریں۔ اور یہ بیسیکلی جو، اور دوسرا جو پاکستان کی صورتحال تھی، تو اس لیے وہ نکلا ہے شہروں سے، جلسوں کے پروگرام کو پوسٹ پون کیا ہے، اور لوگوں میں جا رہا ہے، اپنی جماعت کو وہاں پر جا کے موبلائز کر رہا ہے، کسی پروٹوکول کے بغیر گیا ہے۔ آپ دیکھ لیں فوٹیجز، کوئی پولیس آپ کو نظر نہیں آئے گی، کوئی راستے نہیں رکے ہوئے، کوئی ٹی وی کیمرے ساتھ نہیں ہے، کوئی پی ٹی وی ساتھ نہیں ہے، کسی طرح کی کوئی چینل ساتھ نہیں ہے، نمائندے ساتھ ہیں لیکن وہ موبائل سے فوٹیج بنا رہے ہیں، وہاں پر کوئی وہ ایک بڑی کوئی جیسے ایک سسٹم ہوتا ہے کہ آپ نے جا کے باتیں کرنی ہے اور لوگوں کو بتانا ہے میں کرنے کے لیے آ گیا ہوں، نہیں، اپنی پریزنس وہاں پر صرف اس لیے شو کر رہا ہے کہ لوگوں کو یہ احساس ہو کہ جناب کام کرنا ہے اور مل کر کرنا ہے، اور پھر ٹائم دے رہا ہے کہ آپ ٹائم لے لیں، مذاکرات کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیں۔ میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتایا کہ نواز شریف کی نیت میں فطور ہے، نواز شریف فوج کے ساتھ لڑانا چاہتا ہے خان کو، اس نے اپنے ساتھیوں سے یہ کہا ہے کہ خان کی جو پاپولیرٹی ہے، اس کی جو طاقت ہے وہ ضائع کرواؤ، فوج کے ساتھ لڑواؤ اس کو کسی طریقے سے۔ تو بہت ساری چیزیں جو ہے نا انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں ایف آئی اے نے، کیونکہ وہ جو 6 ممبر انکوائری کمیٹی تھی، میں پچھلے کئی ویلاگ میں آپ کو بتا چکا ہوں، کیونکہ اس میں آئی ایس آئی کا بھی نمائندہ تھا، اس میں ایم آئی کا بھی انویسٹیگیٹر تھا، تو انہوں نے بڑی ایک غیر جانبدارانہ ایک تحقیقات کی، اور پتہ چلا کہ پی ٹی آئی بطور جماعت ملوث نہیں ہے۔ یہ بہت بڑا جالٹ ہے ان کے لیے، نواز شریف کے لیے اور شہباز شریف کے لیے۔ بہرحال ویری انٹرسٹنگلی یہ اب لگ یہ رہا ہے، جو ہمیں اطلاعات آ رہی ہیں کہ سپٹمبر کا جو دوسرا ہفتہ ہے دیٹ از گوئنگ ٹو بی ویری ڈیسائسو، یہ بڑا امپورٹنٹ ہفتہ ہے، اور اس میں امید یہ ہے کہ یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں، یہ جو سارا ماحول ایک طرف سے کبھی سختی کی خبر، کبھی نرمی کی خبر، ملاقاتوں کی خبر، کہ الیکشن کے حوالے سے گفتگو شروع ہو جائے گی۔ اگر کسی وجہ سے یہ نہیں ہوتا تو میرے دوستوں ساتھیوں، جو آپ لوگ مجھے اس وقت دیکھ رہے ہیں، 12-13 سپٹمبر کے بعد پھر کال دے گا خان، اور یہ بڑا ڈیسائسو ہوگا۔ لیکن ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں، کتنی تباہ کاری ہوئی ہے، لیکن پاکستان کے لوگوں کو ریلیف نہیں ملنے والا۔ مفتاح اسماعیل نے آج یہ کہا ہے کہ ہم ریلیف نہیں دیں گے، کیونکہ پاکستان 75 ایئرز سے آئی ایم ایف کو ہم نے ہمیشہ قرضہ جو ہے وہ ادا کیا ہے، اس کی قسط ادا کی ہے، تو اب بھی ان سے پوچھا گیا کہ یہ لوگوں کی برباد ہو گئی ہیں سبزیاں، کچھ نہیں ان کے پاس پیسے دینے کے لیے، ٹیکس کہاں سے آئے گا؟ انہوں نے کہا یہ جہاں سے بھی آئے یہ پیسے ہم نے واپس دینے ہیں۔ کوئی ریلیف نہ آئی ایم ایف دے رہا ہے اور نہ، کیونکہ یہ بھکاریوں کی گورنمنٹ ہے۔ شوکت ترین صاحب نے کہا کہ یہ جو صورتحال ہے، میں 500 ارب جا کے لے آتا فوری طور پر، 1000 ارب کا نقصان ہوا ہے، لیکن مفتاح یہ کہہ رہا ہے کہ بالکل ٹیکس میں کوئی چھوٹ نہیں، غریب آدمی مرتا ہے تو مرے۔ شہروں میں احتجاج ہے بجلی کے بلوں کے لیے۔ آپ کو پتہ ہے ایک گھر کا بجلی کا بل متوسط، یہ ڈرائیور سے میں پوچھ رہا تھا، میں نے کہا کتنا بل آیا؟ کہتا 40,000 روپے بجلی کا بل۔ پوچھا تنخواہ کتنی ہے؟ کہتا 34,000 روپے۔ تو میں نے کہا دو گے کیسے؟ اس نے کہا اللہ مالک ہے۔ یہ پاکستان کی، میرے وطن کی اس وقت حالت ہے، اور یہ حکومت جس طریقے سے مال، وہ کہتے ہیں نا مال مفت دل بے رحم، اس طرح سے خرچہ، جھوٹ، مکاری۔ بہرحال سپٹمبر کا سیکنڈ ویک از گوئنگ ٹو بی ویری امپورٹنٹ۔ انشاءاللہ جلد ملاقات ہوتی ہے اگلے ویلاگ میں، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔